अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिल गई है, वो जलसा जिसका काफ़ी इंतज़ार था, क्योंकि जो लास्ट इन्होंने जलसा किया था इस्लामाबाद के अंदर 8 सितंबर को, उसके अंदर भी इस जलसे की अनाउंसमेंट की गई थी कि अगला जलसा करेंगे लाहौर में, और उसके हवाले से काफ़ी बयानबाजी भी की गई थी, काफ़ी नाज़ेबा किस्म की गुफ्तगू भी की गई थी और उसके जवाब भी दिए थे हुकूमत ने। तो जलसे की इजाज़त कहा जा रहा था पहले नहीं दी जा रही, और फिर वो मुलतवी होते होते आज आखिरकार जलसे की इजाज़त दे दी गई है। कहा गया है कि 2 बजे से लेकर 5 बजे तक तहरीक इंसाफ जलसा कर सकती है, कल 21 सितंबर सैटरडे को। और ये जलसा हो कहाँ रहा है? ये जलसा हो रहा है नाजरीन जल्लो पार्क में। पहले इन्होंने मांगा था मीनार पाकिस्तान, लेकिन वो जो वेन्यू था उसको गवर्नमेंट ने अप्रूव नहीं किया। और भी कुछ वेन्यूज थे जिनके बारे में कयास सराइयां हो रही थी, लेकिन आखिर में जो अप्रूवल मिली है वो मिली है जल्लो पार्क की। उसके बाद अब ये भी बताया जा रहा है कि बहुत सारी जगहों पे कंटेनर्स लगा दिए गए हैं, बहुत सारे और मकामात हैं जिनको बंद कर दिया गया है, और जो बदनज़मी है बेसिकली उससे भी रोका जाएगा। गवर्नमेंट ने बता दिया है एसओपीज को फॉलो करना है, कोई इस किस्म का काम नहीं करना जो कि लाहौर का या पंजाब का अमन खराब करे। उसके साथ साथ एक और चीज़ भी बोली है कि तकरीरें ऐसी नहीं होनी चाहिए जो कि कोई नफरत अंगेज तकरीर हो या कोई इंतशार फैलाने वाली तकरीर हो। इस तरह की अगर तकरीरें होंगी तब भी जलसे को रोक दिया जाएगा। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ क्या कर रही है? तहरीक इंसाफ पूरी तरीके से पुरज़म है जलसे के लिए। केपीके के अंदर वीडियो दिखा रहे हैं जी, डंड पेल रहे हैं वहां के जो मिनिस्टर्स हैं वो, और जो हमारे दबंग किस्म के, मतलब हमारे से मुराद है केपीके के जो दबंग किस्म के सीएम साहब हैं, अली अमीन गंडापुर साहब, वो उनकी सरबराही के अंदर पूरे कंटेनर्स के अंदर वो आएंगे, और कहा जा रहा है 3 कंटेनर हैं जो तैयार किए गए हैं, और उनके एक में सीएम होंगे, बाकी में और मजीद लोग होंगे। तो नाजरीन अब होने क्या वाला है इसके अंदर बताया गया है कि 3 घंटे की जो इजाज़त है तो उसके अंदर ये पूरा पावर शो दिखाने की ट्राई करेंगे, और इन्होंने बोल दिया है तहरीक इंसाफ वालों ने कि हमको रोकने की कोशिश ना की जाए, क्योंकि ये अपने साथ ये भी मशीनरी लेके आ रहे हैं कि कोई भी रुकावट होगी तो मशीनरी से उसको हटा देंगे। तो अब ये कोई तसादुम की तरफ चीजें जा रही हैं, या दुआ तो हमारी यही है कि ये पुरअमन जलसा हो, और जो लोग भी इस जलसे में शिरकत करना चाह रहे हैं वो पुरअमन तरीके से करें, और किसी किस्म की कोई बदनज़मी या कोई भी ऐसी चीज ना हो जिससे आम आवाम को नुकसान पहुंचे। एक तरफ ये बातें भी की जा रही है कि शायद पकड़ दकड़ का सिलसिला भी शुरू हो जाए, और जो इनके कुछ रहनुमा है, जैसे कि कोई फहरिस्त तैयार की गई है, अभी तक की ये चीजें स्पेकुलेशंस हैं कि जो फहरिस्त तैयार की गई है उसमें से कुछ लोगों को पकड़ना भी है। मेरा ख्याल में अभी गवर्नमेंट को इस तरह का इकदाम नहीं करेगी, और जो जलसे की इजाजत दी गई है वो जलसा पूरा होने का इंतजार करेगी। हाँ, वहां पर अगर कोई एसओपीज को फॉलो नहीं करता वो एक अलग बात है। तो नाजरीन देखते हैं कि आप क्या होता है, और तहरीक इंसाफ कितना बड़ा पावर शो करने में कामयाब होती है। बहुत इंपॉर्टेंट जलसा है लाहौर का, यहाँ पर इनको दिखानी है अपनी पावर, क्योंकि केपीके वाले तो इनके लीडर्स अभी तक बाहर हैं। पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ के पास अभी कोई प्रॉपर लीडरशिप नहीं है, क्योंकि जो भी लीडरशिप है, शाह महमूद कुरैशी साहब हो, यास्मीन राशिद साहिबा हो, वो सब अभी अंदर हैं, खान साहब खुद अंदर हैं। यहाँ पर अभी कोई बड़ा नाम नहीं सामने आता। तो अब हम बात कर लेते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की। बिलावल भुट्टो साहब जिनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत ही पॉजिटिव हो चुकी है, और पॉजिटिव पहले भी थी, लेकिन अभी अगर आप देखें जिस तरीके से वो मीडिया को फेस कर रहे हैं, इस पूरे आईनी जो मुसव्वदा वाला मसला है ना, जो आईनी तरमीम करनी है, इसके अंदर जिस तरीके से वो मीडिया को फेस कर रहे हैं, जिस तरीके से वो सहाफियों के सवालात के जवाब दे रहे हैं, ये चीज वाकई काबिल तारीफ है। दूसरी तरफ अगर आप गवर्नमेंट के तर्जुमान को देखें, अगर चाहे उसके अंदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हो, या शहबाज शरीफ साहब हो, या इवन मरियम नवाज साहिबा भी हो, तो वो लोग आके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, खुद ही अपनी बात करते हैं और चले जाते हैं। लास्ट मोमेंट तक अवॉइड ही कर रहे होते हैं कि कोई सहाफी आके डायरेक्ट क्वेश्चन ना करे। लेकिन बिलावल साहब ने सामने खड़े होकर फ्रंट पे खेला है, और तमाम आंसर्स भी दिए हैं। आप उनकी चाहे राय से इत्तेफाक करें या ना करें वो एक अलग बात है, लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरीके से वो सारी चीज को इस वक्त मीडिया के सामने रख रहे हैं, तर्जुमानी कर रहे हैं, काम तो ये हुकूमत का है, लेकिन वो जिस तरीके से तर्जुमानी कर रहे हैं, इट्स रिमार्केबल। आगे जाके इनके लिए चीजें, इनके बहुत मफाद के अंदर ये चीजें आएंगी। अब जरा हम बात करते हैं मौलाना फजल रहमान साहब की। उन्होंने बता दिया है कि जी हम तो इस चीज़ के ऊपर अभी तक एग्री नहीं है, क्योंकि वो अभी तक टोटल एग्री नहीं हुए हैं। हुकूमती अरकान ये कह रहे हैं कि नहीं जी वो मान जाएंगे। पीटीआई के जो अरकान जो अपोजिशन के अंदर हैं उनका ये कहना है कि ये हमारे साथ हैं। मौलाना साहब ने ये बात की है कि क्योंकि वो भी अपोजिशन में और मैं भी अपोजिशन में हूँ,
تو اپوزیشن ایک ساتھ چل رہی ہے. باقی کوئی یہ ہے کہ ایک طرف جو ایک بدتمیزی والا سلسلہ تھا نا ناظرین وہ کم ہو گیا ہے. مولانا صاحب نے کہا اگر یہ برف پگھل رہی ہے تو ٹھیک ہے پگھل جائے, لیکن کوئی ابھی تک اور کوئی الحاق وغیرہ اس طریقے کا کوئی اعلان نہیں کیا. جیسے پی ٹی آئی کے کچھ ترجمان کہہ رہے ہیں کہ جی اب تو بس ہمارے ساتھ ہو گئے, ایسی ابھی تک کوئی بات نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ نرم گوشہ دونوں طرف سے شروع ہو گیا ہے. اب میں ذرا بات کر لیتا ہوں ناظرین افغان کونسل جنرلز کی, جو لوگ کھڑے نہیں ہوئے تھے قومی ترانے کے اوپر. تو احتجاج ریکارڈ کرایا پاکستان نے, اور میں نے کیونکہ اس کو اپنے پچھلے بلاگ میں بھی کنڈیم کیا تھا اور کہا تھا کہ ان لوگوں کو واپس بھیج دینا چاہیے, کیونکہ جب آپ دوسروں کے قومی ترانے پہ کھڑے ہو سکتے ہیں تو پھر یہاں کیوں نہیں ہو سکتے. اور اگر آپ ابھی نہیں کھڑے ہوئے تو اٹ مینز آپ یہ پریکٹس جاری رکھیں گے آگے بھی. تو ان کا احتجاج ریکارڈ کرایا گیا ہے اور کہا گیا ہے, اور پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ان لوگوں نے پاکستانی قوم کے دل دکھائے ہیں. اور باقی ایسی ہی چیز ہے, ہم ترانے کو عزت دیتے ہیں, ہماری ایک نارم سیٹ ہے, جب بھی ترانہ بجتا ہے تو لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں, احترام میں کھڑے ہوتے ہیں. تو اس احترام کو انہوں نے قائم نہیں رکھا, جو ملک کا ایک نارم تھا اس کو قائم نہیں رکھا. تو اس وجہ سے میرے خیال میں ان لوگوں کو بھی واپس بھیج دینا چاہیے اگر یہ اس چیز کے اوپر ایگری نہیں کریں تو. اب ہم آ جاتے ہیں اسرائیل اور فلسطین کی جنگ پہ. حماس نے کہا ہے کہ ہم پوری طریقے سے بدلہ لیں گے جو کچھ اسرائیل نے ابھی تک کارروائی کی ہے. پہلے پیجر کے اندر بوم دستے, پھر اس کے بعد واکی ٹاکی کے اندر دھماکے ہوئے, ٹیکنالوجی کا پورا استعمال کیا ہے, سولر کے اندر بھی دھماکے ہوئے ہیں. تو ٹیکنالوجی کا اس بار استعمال کرتے ہوئے اسرائیل نے اپنے جو حملے تھے ان کو آگے بڑھایا ہے. تو حماس کی طرف سے بھی اب کہا جا رہا ہے کہ ہم بھرپور قسم کی کارروائی کریں گے, اور وقت آنے کا ہم بھی انتظار کر رہے ہیں. یاد رہے ناظرین, اسرائیل کا جو ایک حملہ کرنے کا طریقہ ہے, اگر آپ اسرائیل کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, اگر آپ ان کی جنگ کی اسٹریٹجی ابھی تک دیکھ رہے ہوں, بعض دفعہ یہ فوراً ریئیکٹ نہیں کرتے, یہ ٹائم کا انتظار کرتے ہیں اور ٹائملی پھر اس کے بعد اپنی اسٹریٹجی بنا کے آگے بڑھتے ہیں. لیکن یہ جو طریقہ کار تھا نا, یہ واکی ٹاکی اور پیجر والا, اس کو میں بولوں گا کہ یہ ذرا جنگ سے ہٹ کے ایک مکارانہ جو چیز ہوتی ہے, مکاری کر کے انہوں نے حملہ کیا ہے بیسکلی. تو یہ چیز, تو جیسے کہا جاتا ہے کہ جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز ہے, تو یہ اسی چیز کی نشاندہی کرتی ہے, کیونکہ یہ آمنے سامنے والی جنگ نہیں ہے اس وقت. اور یہ چیز میں سمجھتا ہوں حماس کے اندر اگر کوئی اندر کا بندہ انوالو نہ ہو, اس کے بغیر یہ چیز کرنا بھی پاسبل نہیں تھا. تو میرے خیال میں اب حماس بھی اپنا محاسبہ کرے گی کہ یہ واقعہ ہوا کیسے. اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں یو ایس الیکشنز کی, کیملا ہیرس اور ڈونلڈ ٹرمپ کی. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ اگر کیملا ہیرس پاور میں آئیں تو وہ اسرائیل کو ختم کر دیں گے. آئی ڈونٹ نو کہ اس طریقے سے یہ جملوں کی جو تابڑ توڑ حملے ہیں یہ وہاں پر بھی جاری ہیں. جیسے یہاں پہ اپوزیشن میں ہوتا ہے, ایک دوسرے کے آمنے سامنے لگے ہوئے ہوتے ہیں, بعد میں ہاتھ بھی ملا رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ جتنے بھی یہ جو بیان بازی ہے نا, یہ ساری سیاسی بیان بازی ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. تو ناظرین, کیملا ہیرس کو نامینیٹ کرنے کے بعد بائیڈن تو پیچھے ہو گئے, لیکن ٹرمپ کے لیے خطرہ بڑھ گیا, کیونکہ کیملا ہیرس کی بھی سپورٹ بڑھتی جا رہی ہے اور وہ تابڑ توڑ حملے کر رہی ہیں ٹرمپ کے اوپر بھی. تو ٹرمپ کی ابھی پوزیشن تو مضبوط ہے, لیکن ٹرمپ کو ذرا سا ہلایا ہے انہوں نے ایز کمپیئر ٹو جو بائیڈن. جو بائیڈن والا تو ایک سین ہی الگ تھا نا, ڈفرنٹ تھا. اس وقت تو ٹرمپ بہت ہی مضبوط پوزیشن میں تھے, ابھی بھی مضبوط ہیں, لیکن سیاست ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کبھی بھی گیم پلٹ سکتا ہے. اب میں ناظرین ذرا بات کرتا ہوں خان صاحب کی رہائی سے ریلیٹڈ. تو ابھی تک یہ حالات لگ رہے ہیں کہ خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کی کوئی زیادہ جم نہیں رہی ہے, نہ کوئی زیادہ بات چیت بنی ہے. تو فی الحال وقت قریب میں تو خان صاحب کی رہائی نظر نہیں آتی. آگے اگر کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خان صاحب کے معاملات بن جائے تو پھر ایک اچھا عمل ہو جائے گا, ان کے لیے اچھا عمل ہو جائے گا, اور پھر وہ باہر آ سکیں گے. اچھا ناظرین, افغان بارڈر کے اوپر جو ہے وہ تھوڑی سی کھٹ پٹ جاری ہے, اور بتایا گیا ہے کہ دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ کیا گیا ہے, اور کچھ دہشت گردوں کو پاک فوج نے جہنم واصل بھی کر دیا ہے. اب ناظرین, آپ کو اینڈ میں ایک بڑی خبر دوں بنگلہ دیش سے ریلیٹڈ. بنگلہ دیش میں قائد اعظم کی تصویریں لگنا شروع ہو گئی ہیں, قائد اعظم محمد علی جناح کی, کیونکہ اب جو بنگلہ دیش کے لوگ ہیں ان کو لگ رہا ہے کہ پاکستان سے الگ ہونا ان کے لیے غلط تھا, اور اب ان کا جو جھکاؤ ہے وہ پاکستان کی طرف زیادہ بڑھ رہا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, صرف اور صرف چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے, ویڈیو کو لائک کر دینا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ 5000 سبسکرائبر کا ٹارگٹ ہے ناظرین نیو ایئر تک. آپ اس کو کمپلیٹ کرانے میں ہماری مدد کیجیے, آپ کے لیے سرپرائز گفٹ آئے گا چینل کی طرف سے. اللہ پاکستان کا امن ناصر رہے.